नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जिनसी अमराज में मुश्तज़नी या जलक एक ऐसी बीमारी है कि जिसमें इंसान अपने हाथों से अपनी ताकत खो बैठता है। हमारा आज का प्रोग्राम भी इसी जिनसी बीमारी यानी मुश्तज़नी या जलक से मुतल्लिक है। आज हम आपको उस बीमारी के वजूहात, अलामात और इलाज के बारे में बताएंगे। इसके अलावा हम आपको इस मर्ज़ में मुब्तला मरीज़ों की खुराक और परहेज़ से मुतल्लिक भी बताएंगे। इसी सिलसिले में आज हमारे बीच मौजूद हैं एक ऐसी शख्सियत जो कि शोबा सेहत खसूसन तमाम जिनसी अमराज के कुदरती तरीक़ा इलाज में अपनी माहिराना सलाहियतों की बिना पर किसी तारफ़ के मोहताज नहीं। जी हाँ नाज़रीन, मुल्क पाकिस्तान के नामवर बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता और तासीर दवाखाने के रूह रवां बे औलादी के मशहूर और मारूफ रूहानी मुआलिज जनाब हकीम और डॉक्टर तारिक महमूद तासीर आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपका इंतहाई मशकूर हूँ कि आप अपनी मसरूफियात से वक्त निकाल कर हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम के मौजू की मुनासबत आज हम आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। हमारे नौजवान नस्ल जिनसी अमराज में बहुत तेज़ी से मुब्तला हो रही है और आए रोज़ जिनसी अमराज में मुब्तला लोगों की तादाद बढ़ती चली जा रही है। मुश्तज़नी भी उन्हीं जिनसी अमराज में से एक है। अक्सर नौजवान इस मर्ज़ में मुब्तला हैं। अब हमारे नाज़रीन को सबसे पहले तो ये बताएं कि दरअसल ये मुश्तज़नी है क्या। जलक एक ऐसी बीमारी है जिसमें मिलाप के बगैर नौजवान हज़ात हाथों या रानों की हरकत से तख़य्युल के ज़ोर पर यानी किसी खूबसूरत शक्ल या तस्वीर पर मरकूज़ करके मादा मदमिया को खारिज करते हैं। अमूमन बच्चे जब बलूगत में कदम रखते हैं तो वो मुश्तज़नी की इस कबीह आदत में मुब्तला हो जाते हैं। मुश्तज़नी एक काबिल इलाज मर्ज़ है, लिहाजा इसका शिकार अफराद को चाहिए कि वो जल्द अज जल्द इसका इलाज करवाएँ। जी डॉक्टर साहब, हमारे नाज़रीन को बताइए कि मुश्तज़नी के वजूहात क्या हैं। मुश्तज़नी की इस कबीह आदत में मुब्तला होने की बहुत सी वजूहात है और सबब है। जलकबाजी या मुश्तज़नी का पहला सबब शादी में ताख़ीर, माशी और समाजी मसाइल की बिना पर बच्चा बलूगत के साल बाद ही शादी के काबिल होता है, लेकिन कुछ लोग शादी में ताख़ीर के सबब इस कबीह आदत में मुब्तला हो जाते हैं। इस तरह बुरी सोबत भी इस मर्ज़ का एक वजह है। एक बच्चा जब जवान होता है तो इसके हार्मोन्स में तब्दीली आती है, चुनांचे वो इस हिजान की नोयत समझने के लिए अपने दोस्तों से रुजू करता है। अगर इसके दोस्त अहबाब मुश्तज़नी, उर्गियाँ फिल्मों और कबीह आदात और दीगर खराफात में मुलव्वस होते हैं तो वो इसे भी इन मामलात में मुलव्वस कर लेते हैं। जिनसी तालीम का फुकदान भी इसकी एक अहम वजह है। केबल टीवी व जिनसी लिटरेचर्स की भरमार भी मुश्तज़नी में मुब्तला करने में अहम किरदार अदा करते हैं। मुश्तज़नी की एक और वजह जिनसी बेरवि की फ़रोग़ देने वाले मीडिया तक आसान रसाई है। आज तकरीबन हर घर में टीवी, केबल, इंटरनेट वगैरह बआसानी दस्तयाब है। इस मीडिया पर बहुत आसानी से उर्गियाँ फिल्में, फाहिश तस्वीर और दीगर अखलाक बाख्ता मवाद मिल जाता है। चुनांचे जब एक नौजवान अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाता है तो वो ख़ुद को चारों तरफ से इस जिनसी जलगार में घिरा हुआ पाता है। दूसरी जानब इसके अंदरूनी तकाज़े भी इसे गुनाह की जानब उकसाते हैं। ये सब सूरत इसे मुश्तज़नी की जानब बआसानी ले जाते हैं। इसी तरह बलूगत के फ़ौरन बाद ही एक नौजवान अपने इर्द गिर्द एक इश्क गजीदा माहौल में आंखें खोलता है। वो दूसरे ड्रामे, फ़िल्म या नावल में इश्क व मोहब्बत की दास्तानें चल रही होती हैं, चुनांचे वो इस ख्याली दुनिया को हकीकी समझकर ख़ुद भी किस्मत आजमाई करता है। जब वो इसमें कामयाब हो जाता है तो सिनफ़ मुखालिफ से इससे इख्तलात बढ़ जाता है जो इसे मुश्तज़नी की जानब ले जा सकता है। इसके अलावा तन्हाई भी इसकी वजूहात में शामिल है। डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने अभी मुश्तज़नी की वजूहात से आगाह किया, नाज़रीन को इस कबीह आदत की अलामत बताइए। इस मर्ज़ की बड़ी बहारी अलामत यह है कि मरीज़ अपने किए पर ऐसा नादम व पेशेमान होता है कि शर्म का मारा इलाज कराने के लिए बाकायदा किसी माहिर जिनसियात के पास नहीं जाता। आम हकीमों या किसी नाड़ी अताई से दवा लेकर खाता है और शर्मिंदगी उठाता है। जब मर्द शिद्दत अख्तियार करता है, वो किसी तबीब के पास जाता है तो इसका चेहरा जर्द, शर्म से बात आहिस्तगी के साथ ठहर ठहर कर करता है। क़ुव्वत इरादी कमज़ोर हो जाती है, किसी काम में दिल नहीं लगता, सांस फूल जाता है, दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, हाथों पाँव कांपते हैं, सर्द होते हैं और सर दर्द रहता है और सर चकराता है। डॉक्टर साहब, जैसा कि आप अपने कुदरती तरीका इलाज की वजह से पूरी दुनिया में एक ख़ास मकाम रखते हैं, बताइएगा कि तिब में इस मर्ज़ यानी मुश्तज़नी का कोई इलाज मौजूद है, और अगर है तो मेहरबानी करके हमारे नाज़रीन बिलखुसूस हमारी नौजवान नस्ल को इसका इलाज तफसील से बताइए ताकि वो इस मूज़ी मर्ज़ से निजात पाकर खुशगवार ज़िंदगी गुजार सकें। तमाम जिनसी अमराज बशमूल मुश्तज़नी यानी जलक के लिए इलाज में बेहतरीन इंतखाब कुदरती तिब्बी तरीक़ा इलाज ही सबसे ज़्यादा अहमियत भी कुदरती तरीक़ा इलाज को हासिल है, क्योंकि अक्सर एलोपैथिक अद्वियात
اور مختلف نااہل ڈاکٹرز اور حکماء حضرات کے علاج سے وقتی تو آرام آ جاتا ہے، لیکن بعد میں پھر مرض دوبارہ اپنی اصل حالت میں آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ غیر معیاری ادویات کے استعمال سے بھی لوگ مزید امراض کا شکار ہونے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ خواتین حضرات اپنے تمام جنسی اور پیچیدہ و پوشیدہ امراض کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر ہی زیادہ بھروسہ کرتے ہیں۔ ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکماء، سائنسدانوں، فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مدنظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قدرتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کر کے موش زنی کا مکمل علاج دریافت کیا ہے۔ تاثیر دوانے پر موش زنی کا علاج مکمل تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر علاج کرواتے ہیں۔ مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل نسخہ جات سے نہ صرف اس کبھی عادت کے بد اثرات سے محفوظ کرتا ہے بلکہ دوبارہ اس مرض کو ہونے نہیں دیتا۔ اس کے علاوہ اس میں مبتلا افراد کی کھوئی ہوئی مردانہ طاقت کو دوبارہ بحال بھی کرتا ہے۔ ہمارے علاج سے جلک کی وجہ سے کمزور افراد دوبارہ اپنی قدرتی طاقت کو بحال کر کے مکمل طاقتور مرد بن جاتے ہیں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، ہمارے مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا۔ میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ قدرتی طریقہ علاج پر ہی بھروسہ کریں، کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی بھی قسم کے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں۔ اگر آپ بھی اس کی بھی عادت جیسے جنسی مرض میں مبتلا ہیں تو دیر نہ کریں، بلکہ اپوائنٹمنٹ لے کر تاثیر دواخانہ پر تشریف لائیں اور مکمل چیک اپ کروا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے اس کبھی عادت سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائیں اور خوشگوار زندگی کو مزید خوشگوار بنائیں۔ جی ڈاکٹر صاحب، مشت زنی یا جلک کے مریضوں کے لیے آپ کیا خوراک تجویز کرتے ہیں اور کون سی غذاؤں سے آپ اپنے مریضوں کو پرہیز کرواتے ہیں؟ ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیے تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ غذا اور پرہیز ازالہ مرض میں بہت معاون ہوتے ہیں۔ مشت زنی کی کبھی عادت میں مبتلا مریض کو ہر قسم کی تلی ہوئی اشیاء، تیز مرچ مسالے، غذاؤں اور تمام کھٹی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ جلک کے مریض کی تمام سبزیاں بہت ہی فائدہ مند ہیں۔ اس طرح تمام پھل، انڈے کی سفیدی، مچھلی، بکرے کا گوشت مشت زنی کا شکار افراد کے لیے بہترین خوراک ہے۔ ڈاکٹر صاحب، کچھ ایسی احتیاطی تدابیر ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ جن پر عمل کر کے اس کبھی عادت میں مبتلا افراد اس سے بچ سکیں۔ جریان مشت زنی جلد سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اور ضروری ہدایت پر عمل پیرا ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس کبھی عادت سے بچنے کے لیے کون کون سی احتیاطی تدابیر ضروری ہیں۔ سب سے پہلے تو مریض کو اس فعل بات سے توبہ کرنی چاہیے۔ خیالات کو درست رکھیں، پاکیزہ رکھنا اپنے اختیارات میں ہے۔ ناول، سینما، فلم اور بری صحبتوں سے بچنا چاہیے۔ روزانہ غسل کرنا چاہیے، سیر اور ورزش وغیرہ کی عادت ڈالنی چاہیے۔ بعض لوگ جو کسی طرح بھی اس عادت کو ترک نہ کر سکیں، اس مرض کے علاج و ہدایات کی تدابیر کے بارے میں اطلاع جریان کی بیماری میں جو باتیں میں پہلے پروگرام میں بتا چکا ہوں ان پر عمل کرنا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آج آپ نے ہمارے ناظرین خاص طور پر نوجوانوں کو کبھی عادت یعنی مشت زنی سے متعلق بہترین رہنمائی فراہم کی۔ امید ہے ہمارے ناظرین آپ کی بتائی ہوئی باتوں پر ضرور عمل کریں گے اور ایسے لوگ جو اس جنسی مرض کا شکار ہیں وہ آپ سے علاج کروا کر اس مرض سے چھٹکارا حاصل کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔ جی ناظرین، یہ تھے ہمارے بین الاقوامی شہرت یافتہ حکیم و ڈاکٹر جناب طارق محمود تاثیر صاحب، جنہوں نے بہت ہی اچھے انداز میں آپ کو مرض جلک یعنی مشت زنی سے متعلق بہترین رہنمائی فراہم کی، اس کا بہترین علاج اور دیگر تمام باتیں جو کہ اس مسئلے سے متعلق ضروری تھیں وہ سب بتائیں۔ امید ہے کہ آپ ضرور ڈاکٹر صاحب کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کریں گے اور ایسے لوگوں تک آپ کی باتیں پہنچائیں گے جن کو طرح طرح کے علاج اور مختلف ادویات استعمال کر کے بھی صحت نہ مل سکی، تاکہ وہ جلد از جلد حکیم و ڈاکٹر طارق محمود تاثیر صاحب سے اپنا علاج کروا کر اس موذی مرض سے مستقل نجات حاصل کر سکیں۔ اسی کے ساتھ ہم آج کے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔ Welcome to Taysir Dawakina, dear patient. This is for your kind information. If you want to contact or call to Taysir Dawakina, our call time is 10 a.m. to 8 p.m., Friday off. Hakeem and Dr. Tariq Mahmood Taysir, consultant sexologist, alternative medicine, specialist expert male and female, infertility chairman Taysir Patient Welfare Society. In case of any emergency, you can contact directly to Dr. Tariq Mahmood Taysir, 0334-9552889, 0300-9552889, 0321-9552889. You can contact to Taysir Medical Board, Hakeems and Lady Doctors.
or consultation about the old complicated and hidden sexual problems, male and female infertility, and all general diseases. Our contact numbers are given below. 0333-5501390, 0323-5501390. For free consultation. Erection stiffness duration, erectile dysfunction, lose erection, please contact on these numbers. 0332-5607654, 0331-5607654. For free consultation, regarding penis enlargement treatment, bent penis curvature penis small penis, please contact on these numbers, 0337-7007101, 0332-7007101. Female consultation, women health issues, Lecorhea periods problem, small breast male and female infertility and all general height weight lose weight gain. Please contact on these numbers, 0336-5777696. For female consultation, women health issues height Lecorhea, periods problem small breast size pregnancy, male and female infertility all general diseases. Please contact on these numbers, 0336-5777697, 0332-1500540. In case of any emergency, you can contact directly to Dr. Tariq Mahmood Taseer, 0332-1500548, 0332-1500549, address Taseer Dawakina and Taseer Herbal Pharma I-111 Iqbal Road attached Punjab Bank, near Comedy Chowk Rawalpindi, Pakistan. Websites www.taseerdawakina.com, www.taseerlabs.com, www.drtariqtaseer.com, www.taseerlab.com, www.taseerherbalpharma.com.